बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखा जो खा के तीर कमी गाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। जी हाँ, हाफिज जालंधरी का ये मशहूर मारूफ शेर उस वक्त पढ़ा जाता है जब आपके अपने बहुत करीबी, आपके अपने दोस्त, जिन्हें आप अपना गमख्वार, अपना गमगुसार समझते हो, अपना साथी समझते हो, अपना वफादार समझते हो, जब वो आपसे इस तरह का कोई धोखा करें, आपकी पीठ में छुरा घोंपने की कोशिश करें। ये आज मैंने क्यों इस तरह से प्रोग्राम का आगाज किया, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा एक बहुत अहम इस्तीफा आने वाला है, और वो इस्तीफा ऐसा होगा कि आपको जहनी सुकून देगा, क्योंकि एक बहुत ही अनोइंग शख्सियत से आपकी जान छूट जाएगी। और हमारे पास एक खुसूसी पैगाम है DGISPR के लिए, प्लीज जरूर देखिएगा और सुनिएगा। लेकिन उससे पहले गुजारिश, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अलीमा खान ने इंडिपेंडेंट उर्दू को एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने दिल खोल कर अपना रख दिया है। ऐसे लोग जिन्हें आप काली भेड़े कहें, जिन्हें आप मोहसिन कुश कहें, उन्हें आप आस्तीन के सांप भी कह सकते हैं, अगर थोड़ा सा आपको गुस्सा उन पर ज्यादा डिपेंड करता है लेवल ऑफ योर एंगर। जैसे आप रेस्टोरेंट में फूड का ऑर्डर देते हैं ना, तो वो आपसे स्पाइस लेवल पूछते हैं, माइल्ड, मीडियम और स्पाइसी, कि आपका क्या मूड है। तो अगर आपका थोड़ा सा मूड इस तरह का है तो आप कह सकते हैं कि जी मोहसिन कुश। और अगर आपका बहुत ही ज्यादा गुस्से में, तो आप उनको आस्तीन के सांप भी कह सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शेर अफजल मरवत, अली अमीन गंडापुर, शंदाना गुलजार और मिशाल यूसुफजई। इन्होंने जितना गलीज किरदार अदा किया है, इमरान खान की बहनों को जिस तरह इन्होंने निशाना बनाया है, इंतहाई कमजरफी की बात है। क्यों? क्योंकि इस वक्त वो अपने भाई की आज़ादी के लिए जंग लड़ रही हैं। अगर आप उनका हाथ नहीं बढ़ा सकते, अगर आप उनके कंधे से कंधा मिला के खड़े नहीं हो सकते, तो कम अज कम उन्हें नीचे गिराने की कोशिश तो मत कीजिए। पहले सुनिए अलीमा खान कह रही हैं, फिर हम इस पर आगे बात करते हैं। प्रॉब्लम पता है क्या है? इमरान है जेल में, इमरान खान। हम हैं मैसेंजर उनके। जब वो हमारे हाथ कोई पैगाम, और ये वाला जो अली मीन गंडापुर का पैगाम जो भेजा गया होगा ना, इमरान खान ने हमारे हाथ नहीं भेजा कि ये रिजाइन करे। इमरान खान ने जेल में मीडिया को कहा था, ठीक है। और जो इमरान खान को ये नहीं कह सकते ना, तो वो उनकी फैमिली को कह देते हैं। आप समझें? क्योंकि इमरान खान को तो ये नहीं कह सकते, क्योंकि ये उन्हीं की बदौलत बैठे हुए हैं सारे, तो वो शूट द मैसेंजर करते हैं बेसिकली। जब ये हमें शी इज एब्सोल्युटली स्पॉट ऑन, बिल्कुल दुरुस्त बात कह रही हैं वो। देखिए, इन्हें अब बहाने चाहिए। अजब तेरी सियासत, अजब तेरा निजाम, यजीद से मरासिम, हुसैन को भी सलाम। इन्हें दोनों तरफ रहना है। इन्हें ये जाहिर करना है कि ये PTI के हमदर्द हैं, लेकिन साथ साथ इन्हें मराज चाहिए, इन्हें सिस्टम का हिस्सा भी बनना है। और जाहिर है इमरान खान उसके लिए आमादा नहीं है, इसलिए ये अपना गुस्सा इमरान खान पर निकालने के बजाय उनकी बहनों पर निकालते हैं, जो कि इंतहा से ज्यादा कमजरफी है। देखिए, मुझे जिस बात पे बहुत ज्यादा, आप ये समझे कि मैं मुश्तइल हो जाता हूँ तकरीबन, मैं हालांकि वैसे ज्यादा थोड़ा सा मैं कूल माइंडेड पर्सन ही हूँ, लेकिन जब वो लोग जो कि खुद उस सिस्टम के डसे हुए हैं, जिनको इल्म है इस बात का कि ये सिस्टम उन्हें नुकसान पहुंचा रहा है, जब वो ऐसे लोगों को देखते हैं कि वो सिस्टम से लड़ रहे हैं, बजाय इसके अगर वो उनका साथ नहीं दे सकते, डर के मारे टेबल के नीचे नहीं मतलब घुस जाएं जाकर कहीं, वो उल्टा जालिम के साथ जाके खड़े हो जाते हैं। जो कुछ आज इस वक्त इमरान खान की बहनें कर रही हैं, वो उनकी आज़ादी के लिए कर रही हैं, वो किसी और उनका कोई मकसद नहीं है। देखिए, मैंने इस बारे में उस 2 रोज़ कबल की जो मेरी वीडियो थी, मैंने उसमें बहुत फसाद से बात की थी कि इमरान खान की बहनें पार्टी को टेक ओवर करना उस सेंस में नहीं चाहती कि इमरान खान की मौजूदगी में वो उनका पार्टी में कोई कॉन्ट्रीब्यूशन है। एब्सोल्युटली नॉट। उनकी जंग सिर्फ उस वक्त तक है जब तक इमरान खान कैद में है, और खासकर अब तो देखें वो उनके लिए एक मिशन क्रिटिकल उनकी वो सब कुछ बन चुका है कि उनकी आंख जाहिर होने का खदशा है। इसलिए वो कोशिश कर रही है कि इमरान खान को हॉस्पिटल ले जाया जाए, इमरान खान को वो तिब्बी सहूलियात दी जाए जो कि जिनके वो हकदार हैं। और ये नाहंजार लोग इमरान खान की बहनों को कमजोर करने में लगे हुए हैं। उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अली अमीन गंडापुर को हटाने का फैसला इमरान खान का था। भाई, गुस्सा आप अलीमा खान पे क्यों निकाल रहे हैं? उससे पहले आप फिर पीछे चले जाते हैं कि जी तोशा खाना की बात और ये और वो दूसरा जो बेहमैयत इंसान है शेर अफजल मरवत, इंतहाई वो तो गलाजत की पोटली है तकरीबन, वो सब बातें निकाल के आप क्यों ले आते हैं? तो ये बेचारी बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं, इनकी बात 100% दुरुस्त है। इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि इमरान खान को रिहा कर दिया जाए, दैट इज इट। और जाहिर है आपके इल्म में है कि इमरान खान की रिहाई की चाबी बिग बॉस के पास है। अलीमा खान को आप लोग डिस्ट्रैक्ट करते हैं, उनकी बहनों को आप डिस्ट्रैक्ट करते हैं। देखें, अगर आप उनको डिस्ट्रैक्ट ना करें, वो तो बराह रास्त
بگ باس سے، یعنی کہ جنرل عاصم منیر سے مخاطب ہوتی ہیں وہ. ابھی کل بھی جو علیمہ خان نے بات کی کہ ٹھیک ہے ہم جنرل عاصم منیر کا نام لینا چھوڑ دیں گے، آپ عمران خان کو طبی سہولیات دے دیں. اس سے پہلے بھی جو ان کی بہن جو عظما خان ہے، انہوں نے جو بات کی تھی، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوا تو ذمہ دار جنرل عاصم منیر ہوں گے. آپ ہیں کون بھائی؟ پدی سے پدی کا شوربہ. آپ کی اوقات کیا ہے جو آپ درمیان میں کود جاتے ہیں؟ یہ جو 4-5 گندے لوگ ہیں. علیمہ خان کو پلیز آپ لوگ ڈسٹریکٹ مت کیجئے. اگر ان کی کوئی بات چیت چل بھی رہی ہے، جو کہ چل رہی ہے، میں اس بات کا آپ کو میں ٹیک مائی ورڈ فار دیٹ، میرے علم میں ہے یہ، کچھ نہ کچھ معاملات چل رہے ہیں، آپ لوگ انہیں ڈسٹریکٹ کرتے ہیں. خدا کے واسطے کتنی آپ اس وقت آپ کا اتنا گھناؤنا کردار ہے. دیکھیں جب ہم لوگ ناولز میں یا جو تاریخی فلمیں ہوتی تھیں، جب ہم وہ دیکھتے تھے، اس میں ہم دیکھتے تھے کہ بہت ہی گندے قسم کے کیریکٹرز ہوتے تھے، غدار لوگ ہوتے تھے، تو ہمیں یقین نہیں آتا تھا. آج ہم اپنی آنکھوں سے وہ ان کرداروں کی شکل میں دیکھ رہے ہیں. اچھا، میں نے بات کی تھی کہ ہمارے پاس ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے ایک پیغام ہے. پیغام یہ ہے کہ آپ کے علم ہے کہ ڈی جی صاحب ڈفرینٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں جاتے ہیں، کالجز، یونیورسٹیز میں، اور باتیں کرتے ہیں اور مطلب بتاتے ہیں بچوں کے سے اپنا پیغام لے کر جاتے ہیں. کچھ سیشنز ان کے کیو این اے کے بھی ہوتے ہیں، وہ سوال جواب بھی لے لیتے ہیں. میرے علم میں ایک ایسا ہی انسیڈنٹ آیا. وہ ایک جگہ گئے، وہاں پر ایک بچے نے ہمت کر کے ان سے ایک سوال پوچھ لیا، اور وہ سوال یہ تھا کہ فوج اپنے مطلب کے لیے آئین میں ترامیم کرواتی ہے، تو اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ اچھا، اب ڈی جی صاحب نے کہا کہ آئین میں اب تک 27 ترامیم ہوئی ہیں. چلے میں مان لیتا ہوں کہ جو 27ویں ترمیم ہے اس سے چیف آف آرمی اسٹاف کو فائدہ ہوا، اور وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اسپیسیفکلی ان کے لیے اس لحاظ سے تھی کہ اس میں ان کو چیف آف ڈیفینس فورسز بنا دیا گیا، اور ظاہر استثنا بھی ان کو مل گیا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں 27ویں ترمیم کے لیے آپ ہمیں کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا اس میں کوئی انٹرسٹ تھا یا ہم نے کروائی. انہوں نے کہا باقی جو 26 ترامیم ہے اس میں ہم نے کب کیا، ہمارا اس سے کیا تعلق ہے؟ آپ بتائیے ہمارا اس سے کیا تعلق ہے. انہوں نے اس اسٹوڈنٹ سے پوچھا آپ کے پاس کوئی جواب ہے اس بات کا؟ وہ اسٹوڈنٹ کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو ظاہر اس سے جو ڈی جی صاحب ہے ان کی اور حوصلہ افزائی ہوئی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ کے پاس نہیں ہے نا، باقی جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہال میں بیٹھے ہوئے آپ بتائیے، آپ میں سے کسی کے پاس اس کا جواب ہے؟ کسی کے پاس نہیں تھا جواب. اس پر ڈی جی صاحب ظاہر ہے بہت زیادہ، ان کی تو اور زیادہ حوصلہ افزائی ہو گئی، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، آپ لوگ ریسرچ نہیں کرتے، آپ لوگ فیس بک پہ بس دیکھ کے چیزیں آ جاتے ہیں، سوشل میڈیا سے آپ لوگ لے کے آ جاتے ہیں معلومات، ہمیں بتائیے ہم نے کب اس طرح سے کیا. تو ظاہر وہ اسٹوڈنٹس تھے، ان کی اتنی ریسرچ نہیں تھی، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آج کل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا تمام تر دار و مدار جو ہے وہ اس پر ہے، یہی ان کا ذریعہ ہے. اور اس ہال میں ظاہر ہے کہ فون لے جانے کی اجازت نہیں تھی، تو ڈی جی صاحب کو جواب نہیں مل سکا. اور پھر انہوں نے ایک پورا لیکچر دیا کہ کس طرح سے آج کل کی جو جنریشن ہے وہ صرف اور صرف سوشل میڈیا پر انحصار کر لیا. اچھا، اب ہماری گزارش سن لیجیے ڈی جی صاحب، آپ اور میں ایک ہی جنریشن کے لوگ ہوں گے، ہو سکتا ہے آپ عمر میں مجھ سے چند سال چھوٹے ہوں، مجھے پتہ نہیں ہے، اس لیے شاید آپ کو ضیاء الحق کا دور یاد نہ ہو. آپ نے کتابوں میں تو پڑھا ہی ہوگا، ظاہر آپ کے ادارے کے تھے وہ. مشرف کا دور تو آپ کو یاد ہی ہوگا. ضیاء الحق اور مشرف دونوں چیف آف آرمی اسٹاف بھی تھے، ظاہر فوجی ہی تھے. انہی کے مقاصد کے لیے 8ویں ترمیم جو کی گئی تھی، جو ضیاء الحق صاحب نے کروائی، وہ اس لیے کی گئی تھی کہ وہ اسمبلی توڑ سکیں، آپ کے علم میں ہوگا. اس کے بعد اس کو 13ویں ترمیم کے ذریعے نواز شریف کے دور میں ختم کیا گیا. پھر جب جنرل مشرف نے ٹیک اوور کیا، وہ بھی چیف آف آرمی اسٹاف تھے، وہ بھی آپ کے دائرے کے تھے. انہوں نے آ کر پھر وہ ترمیم لے لی، اور پھر اس کو جو جنرل مشرف نے کی تھی اسے بعد میں 18ویں ترمیم کے ذریعے ختم کیا گیا جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. تو فیکچولی آپ کی بات درست نہیں ہے، اگر میں جان کے مان پاؤں کہ فوج نے اپنے مقاصد کے لیے صرف ایک ترمیم کروائی ہے. دیکھیں موجودہ بھی جو 26ویں ترمیم ہے، ظاہر ہے وہ بھی اسی لیے کی گئی کہ عدالتوں کو پوری طرح سے منہدم کر دیا جائے، کیونکہ جب 27ویں ترمیم آئے گی تو اس کو کوئی چیلنج نہ کر سکے، اور 27ویں ترمیم میں ظاہر ہے کہ اس طرح کے آپ کے مقاصد تھے. اچھا، اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے بات مان بھی لیں کہ آپ نے صرف ایک ہی ترمیم کروائی، تو یہ ایک ترمیم بھی بہت زیادہ ہے. دیکھیے یہ آئین کی بات ہو رہی ہے. اگر ایف آئی آر نا، وہ جو ہیڈ محرر ہوتا ہے تھانے میں بیٹھ کے جو ایف آئی آر لکھتا ہے، اگر اس میں بھی کوئی اپنی مرضی کسی فریق کو فائدہ دینے یا نقصان پہنچانے کے لیے اس میں کوئی رد و بدل کرے نا، وہ بھی جرم ہے. اور آپ تو آئین میں ترمیم کی بات کر رہے ہیں، اگر ایک بھی کروائی تو بہت غلط بات ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک نہیں کروائی،
1 से ज़ायद हुई हैं। या तो आप ये कह दें कि जी जो जनरल ज़िया-उल-हक थे, जनरल मुशर्रफ थे, उनका फ़ौज से कोई ताल्लुक नहीं है। आप एक ऐलान कर दें कि जी वो जो कुछ उन्होंने किया हम उसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। ज़ाहिर है आज जब रैंकिंग होती है कि कितने अब तक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए, उसमें वो शामिल हैं। आफ्टर रिटायरमेंट जो भी कुछ मराहत होती हैं। अच्छा, एक और चीज़ मेरी गुज़ारिश थी जो अपनी हमारी जनरेशन के लोग हैं उनसे। देखिए आप लोग बहुत तनकीद करते हैं नई नस्ल पर कि जी वो लोग तहकीक नहीं करते और पढ़ते नहीं है वो। देखिए हम जो रिसर्च करते थे ना, हमारी थी मजबूरी। जब मैं लाइब्रेरी में जाके बैठ के किताबें निकालता था तहकीक करने के लिए, नोट्स लेता था, मुझे पता होता था कि जब मैं लाइब्रेरी से उठ के जाऊँगा तो ये किताबें मेरे साथ नहीं होंगी। आज का जो बच्चा है, उसको पता है, इसलिए मेरी मजबूरी थी चीज़ें ज़हन नशीन करना। ये था मेरा। आजकल के बच्चे का ये है। ये जो आजकल के बच्चे के लिए ना मेरे लिए ज़हन था। अब उस बच्चे को पता है मुझे कोई सवाल होगा, मेरे ज़हन में कोई सवाल आएगा कि कितनी बार फ़ौज ने तरमीम करवाई, वो फटाफट जाएगा उस पे चेक कर लेगा। मेरे लिए मजबूरी थी क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैं लाइब्रेरी से जब निकल जाऊँगा, किताबें मेरे साथ नहीं होंगी, तो मुझे हर चीज़ ज़हन नशीन करनी पड़ती थी। आजकल के बच्चे के लिए वो नहीं है। हर दौर का अपना एक तकाज़ा होता है। जब हम पढ़ रहे थे उस वक़्त कैलकुलेटर था, हमसे पहले वालों के पास कैलकुलेटर नहीं था। उनको ज़रूरत थी याद करने की। उससे पीछे चले जाएँ तो घड़ियाँ नहीं थी, तो लोग तो सूरज को देख के बता देते थे वक़्त क्या हो रहा है। बाद में ज़रूरत नहीं, लोगों ने घड़ियों में देखना शुरू कर दिया। हज़ारों साल पहले चले कैलेंडर नहीं था। लोग चाँद सितारे देख के माह साल बता देते थे। तो प्लीज़ आप आजकल की जनरेशन पर इन चीज़ों पे तनकीद नहीं किया करें, यही गुज़ारिश है। अच्छा जी, मरियम नवाज़ की क्रैश लैंडिंग हो गई है और जो मैं इस्तीफ़े की बात कर रहा हूँ उसका बरह रास्त ताल्लुक उससे है। जी हाँ, जो जहाज़ लिया मैडम ने, वो उनके गले पड़ गया। जी हाँ, वो उनके गले पड़ गया। 11 अरब रुपए का वो जहाज़। और पहले मैं आपको क्यों कह रहा हूं कि क्रैश लैंडिंग हुई है, पहले क्या हुआ कि चूंकि अब उनके खिलाफ भी ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बिल्डअप हो रही हैं, तो पहले खुद फौज ने, ये मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, और ज़ाहिर है और लोग भी रिपोर्ट कर चुके, पहले खुद फौज के अंदर से ये खबरें चलवाई गई, वो पूरा जहाज़ के अंदर की तस्वीर, पूरे नंबर्स दिए गए, जहाज़ कितने का आया, इस पे कितने चार्जेस आते हैं, इसकी मेंटेनेंस कितने की आती है, इस पे इसके फ्यूल चार्जेस क्या हैं, पर आवर इसकी मेंटेनेंस कितनी है, पूरी सब चीज़ें चलवाई गई। अच्छा, और उससे ज़ाहिर है मरियम को डिस्क्रेडिट करना था उस, लेकिन उसमें कुर्बानी किसकी हुई, इस्तीफ़ा किसका आ रहा है, इस्तीफ़ा आ रहा है उज़्मा बुखारी का। बॉस, उज़्मा बुखारी का इस्तीफ़ा आने वाला है। जी हाँ, उज़्मा बुखारी से तवातुर से गलतियां हो रही हैं। पहले उनका वो जो वाला मामला था जिसमें बच्ची गटर में गिर गई थी माँ के साथ, उसमें उन्होंने आके झूठ बोला और बाद में माफ़ी मांगी, उसी वक्त उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश की थी। फिर अभी जो एक जर्नलिस्ट ने जिसने मरियम नवाज की जेन्युइन ऑडियो थी, ज़ाहिर स्लिप ऑफ टंग था, लेकिन ऑडियो टेम्पर्ड नहीं थी, उसने उस ऑडियो में कोई टेम्परिंग नहीं की। इन्होंने कहा कि जी उसने पीका एक्ट के तहत उसे गिरफ्तार किया गया है और उससे आके उन्होंने डिफेंड करने की कोशिश की। और अब ये जो जहाज़ वाला मामला है, इसमें आके उज़्मा बुखारी ने कहा कि वो जहाज़ तो पंजाब एयरलाइन के लिए लिया गया है, एंड दैट वाज एब्सोल्युटली absurd, इट वाज रबिश। क्यों? क्योंकि अभी ना कोई एयरलाइन रजिस्टर हुई है, अभी ना उसका कोई लाइसेंस लिया गया है, अभी कुछ भी नहीं हुआ है। आपने जहाज पहले से खरीद लिया और 19 सीटें अगर आप पायलट निकाल दें, पायलट को तो 17 सीटें, और फिर लोगों ने उसमें जो मजाक उड़ाया, उज़्मा बुखारी को तुन के रख दिया। अच्छा, अब विद इन नमरूद लीग में बहुत सारे उम्मीदवार हैं उस ओहदे के जो इस वक्त उज़्मा बुखारी के पास है। अच्छा, एक चीज़ और है, देखिए उज़्मा बुखारी की पर्ची भी कोई बहुत स्ट्रांग नहीं है। जैसे मरियम औरंगजेब की पर्ची बहुत स्ट्रांग है, बरह रास्त नवाज शरीफ की पर्ची है। आप मरियम औरंगजेब को हिला नहीं सकते, जब मतलब मरियम औरंगजेब को हिलाने का मतलब है आप नवाज शरीफ को हिलाएं, ठीक है ना। तो जब तक नवाज शरीफ की पार्टी में से है तो वो मरियम औरंगजेब है, मरियम औरंगजेब की पर्ची बहुत स्ट्रांग है। और एक चीज और है, मरियम औरंगजेब डिफेक्टो चीफ मिनिस्टर है, मरियम नवाज जो है वो तो ज़ाहिर है सिर्फ टिकटॉक बनाती हैं, घूमती फिरती हैं इधर उधर, तो वो जो सारा काम है वो मरियम औरंगजेब। अच्छा, इनकी उज़्मा बुखारी की पर्ची भी इतनी स्ट्रांग नहीं है और बिल्कुल ही अकल से पैदल है, और सिर्फ इसलिए है कि वो कनीज है, कनीज नंबर 420 है। 420 में उस सेंस में नहीं कह रहा 420 धोखाधड़ी वाली, इनका नंबर 420 है तादाद के एतबार से, तो इनकी कोई से नहीं है। अच्छा, अब जो भाई लोग हैं, भाई लोग समझते हैं ना, भाई लोगों ने पहले ये सब चीजें चलवाई। उसके बाद क्या हुआ, डैमेज कंट्रोल, जब इन्होंने देखा कि ये नमरूद लीग तो डैमेज कंट्रोल बिल्कुल कर ही नहीं पा रही है, तो फिर एक चीज जो बहुत गलत हुई इनके पॉइंट ऑफ व्यू से, भाई लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये कि
اس میں جنرل عاصم منیر کا نام آنے لگا کہ کسی طرح سے انہوں نے اس کی اجازت دی تھی، اور پھر کچھ اسکینڈلس چیزیں کچھ یوٹیوبرز نے اس میں باتیں کر دیں، پھر سوشل میڈیا پہ کچھ اسکینڈلس چیزیں شروع ہوئیں، تو پھر انہوں نے اب چینلز کو کہا ہے کہ آپ اس کی کوریج مت کریں، ورنہ پورے شوز ہو رہے تھے. بے غیرت بریگیڈ آ کر اس کے متعلق باتیں کر رہی تھی، جبکہ آپ کو پتا ہے کہ بے غیرت بریگیڈ مریم نواز کے خلاف کبھی بھی نہیں جاتی. جی ہاں، اس لیے اب مریم کی کریش لینڈنگ ہو گئی ہے اور اس کی کیجولٹی بنی ہے عظمی خان. کریش لینڈنگ سمجھتے ہیں نا آپ؟ جب کسی چیز کو، جب کسی پلین کو ایمرجنسی کی حالت ہو جائے اور اس پلین کو جب زبردستی اتارنا پڑے تو اسے کریش لینڈنگ کہتے ہیں. اچھا جی، میں بس یہ کوئکلی دیکھ رہا ہوں کہ ہاں، اچھا جناب، ایک اور جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کے لیے اب مشکلات بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، اور کوئی بعید نہیں ہے کہ بہت جلد اس سسٹم کو لپیٹ دیا جائے. آپ نے کئی لوگوں، ہمارے دوست ہیں، آپ نے سنا ہوگا ان کے ویلاگز میں کہ نئے سسٹم کے آنے کی بات چیت چل رہی ہے. کافی حد تک اس میں صداقت ہے، اس میں کافی حد تک صداقت ہے. میری اپنی بھی اطلاعات یہ ہیں، اور اس کا سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ ایک تو یہ جو بہت بری جو پی آر چل رہی ہے پنجاب میں، ان کی حالت بہت خراب ہے، اور اس طرف بھی معاملات ان کے لیے بہت زیادہ خراب ہے. معیشت میں تازہ ترین جو کیجولٹی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان سے پچھلے 3 سال میں جو ملٹی نیشنل کمپنیز چھوڑ کے گئی ہیں، ان کی فہرست ذرا آپ یہ دیکھیے گا کہ کتنے سینکڑوں نہیں ہزاروں انہوں نے امپلائمنٹ، لوگوں کو انہوں نے امپلائمنٹ دیا ہوا تھا، اور لیکن اب ظاہر ہے یہ چھوڑ کے جا رہی ہیں. اس میں پراکٹر اینڈ گیمبل ہے، شیل ہے، یہ جا چکی ہیں. بائی دا وے اس میں بہت سی کمپنیز جا چکے ہیں آلریڈی. ٹوٹل انرجیز ہے، ٹیلینور ہے، مائکروسافٹ ٹیکنالوجی، اور فائزر، اور اوبر. دیر آر مینی مور. صورتحال یہ ہے کہ معیشت ان سے بالکل نہیں سنبھل رہی ہے. ابھی حکومت نے، آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ 29 ارب روپے کا اعلان کیا تھا رمضان پیکج دینے کے لیے، جو کہ صرف 21 لاکھ خاندانوں کو دیا جانا تھا. اور کتنے پیسے دینے تھے؟ 13,500 روپے فی فیملی. آپ لوگ پاکستان میں رہتے ہیں، آپ بتائیے 13,500 روپے اگر رمضان میں ایک خاندان کو دیے جائیں، وہ کیا کرے گا اس سے؟ وہ 29 ارب روپے بھی کیبنٹ نے اپروو نہیں کیے، اور صرف 23 ارب روپے اپروو کیے. اس میں سے بھی 6 ارب روپے انہوں نے بچا لیے کہ جی پیسے نہیں ہیں، آئی ایم ایف کے ڈیمانڈز ہیں، ہم اس سے زیادہ اپروو نہیں کر سکتے. اور 6 ارب لوگوں کو دینے کے لیے ان کے پاس نہیں ہے، اور 11 ارب کا مریم نے جہاز لے لیا جو کہ ان کے گلے پڑ گیا ہے. جی ہاں، بری طرح سے ان کے گلے پڑ گیا ہے. اب وہ یہ جو جہاز ہے یہ مریم سمیت نیچے زمین کی طرف تیزی سے جا رہا ہے. اب دیکھتے ہیں مریم اس میں سے پیراشوٹ کا استعمال کر کے کود جاتی ہیں، بچ جاتی ہیں، یا پھر اس کے ساتھ ہی ان کی حکومت بھی کریش کر جائے گی. ظاہر میں جو بات کر رہا ہوں وہ استعارے کے طور پہ کہہ رہا ہوں کریش کرنے کا، خدا نہ خواستہ اور کوئی مقصد نہیں ہے فزیکلی ان کے لیے. میں ان کی حکومت کی جو کریش لینڈنگ ہے اس کی بات کر رہا ہوں کہ وہ اب بالکل کریش ہونے کے نزدیک ہے، کیونکہ جو بھائی لوگ ہیں وہ اب ان سے تنگ آ گئے. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. پلیز آپ ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے. اور عمران خان کو ہاسپٹل لیے جانے کی خبر پہ ہم کام کر رہے ہیں، آپ کو مزید تفصیل انشاءاللہ تعالیٰ کل کے شو میں بتائیں گے. خوش رہیے اور باخبر بھی. اینڈ ڈو ناٹ فرگیٹ، شوکت خان ہم ہاسپٹل کو ڈونیٹ کر رہے ہیں نا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.